एक अहम मामला हमने उठाना है जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया है। आज इसकी समाअत भी हुई और जो फैसला आएगा उसका तो हमें इंतज़ार है ही, लेकिन थोड़ा सा इसका पस मंज़र भी आपको बताते चलें। ये जब ग्रांट मांगी गई वफाकी वज़ीर एक की जानिब से, तो वज़ीर आज़म ने उस ग्रांट की मंजूरी दी, ज़बानी कलामी ये कहा जा रहा है अभी तक, और उसके बाद कहा गया था कि ये मंदिर इस्लामाबाद के सेक्टर H9 में तामीर होगा, लेकिन उसके बाद इसके ऊपर स्टे ले लिया गया और इसके ऊपर एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त भी चल रही है। जैसा कि हमने आपको बताया फैसला महफूज कर लिया है। अब हुकूमत ने यह मामला इस्लामी नजरियाती काउंसिल को नजरसानी के लिए भेज दिया है। तो अपने एनालिस्ट से हमारा सवाल कुछ यूं है कि क्या मंदिर की तामीर पर मजहबी बुनियाद पर तनकीद करना दुरुस्त है, हाँ या नहीं के ऑप्शंस हैं। मुनीब, आपसे स्टार्ट करना चाहूँगी। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है इस वाक़े के ऊपर कि वैसे तो हम दीगर ममालिक को तनकीद का निशाना बनाते हैं, लेकिन जब अपने घर की बात आती है तो क्या हम वहाँ पर देखने को तैयार नहीं है? वी टर्न अ ब्लाइंड आई टुवर्ड्स इट। देखिए, बहसीत पाकिस्तानी मुझे ये जो सारा पिछले दिनों कंट्रोवर्सी थी, मुझे तो इस पर बड़ी तशवीश हुई। वो सब मेरे ख़्याल में हिस्ट्री को बेहतर जानते हैं और आई एम श्योर हर कोई इसे अपने पर्सपेक्टिव से एक्सप्लेन भी करेगा, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि मुझे इसलिए तशवीश हुई कि क्या हम पर ये कोई पाबंदी है कि हम किसी और मज़हब की जो इबादत गाहें हैं वो हमने नहीं बनने देनी इस मुल्क के अंदर, या उनको अगर कोई बना रहे हैं या किसी और मज़हब के लोग अपनी इबादत करना चाहते हैं तो क्या ये हम पर फ़र्ज़ है कि हम वो इबादत गाहें ना बनने दें उस मुल्क के अंदर, या कम अज़ कम उस मुल्क के अंदर जहाँ ये मज़हब है, जहाँ पर गुंजाइश है, जहाँ पर कोई ऐसा जबर नहीं है। कोई अगर इस्लाम कबूल करना चाहता है या इस्लाम की तरफ आना चाहता है तो हमें अपना एक्ट ऐसा करना चाहिए ना, अपनी गुफ्तार, अपना किरदार वो इतना अच्छा हो कि लोग अट्रैक्ट हो के मज़हब इस्लाम की तरफ आएँ, ना बल्कि हम अगर इस तरह करना शुरू कर दें कि क्योंकि हम ये कहें कि क्योंकि हम यहाँ मेजॉरिटी में हैं और मुल्क जो पाकिस्तान है वो मज़हब के नाम पर बना था, इस्लाम के नाम पर बना था, लिहाजा हमने किसी और मज़हब की यहाँ पर कोई इबादत गाह नहीं बनने देनी। मैं समझता हूँ कि मिन हैसुल कौम हमें अपने गिरबान में भी झांकना चाहिए, इस बात को देखना चाहिए और शायद तलाश करने के लिए कुछ मजहबी हवाले जो कि उलमा के पास होंगे उनको भी देने चाहिए कि हमारे तो मज़हब के अंदर भी ऐसा कोई जबर नहीं है। अगर कोई आना चाहता है 100 बिस्मिल्लाह, लेकिन अगर कोई अपना मज़हब उसको अडॉप्ट करता है और उसकी वो प्रैक्टिस करना चाहता है तो कोई जुल्म नहीं होना चाहिए किसी के ऊपर। और अगर कोई इबादत गाह बन भी जाती है तो आप यकीन कीजिए ना हमारे मज़हब को कोई ख़तरा है और ना पाकिस्तान की सालमियत को खुदा न खास्ता कोई ख़तरा है, बल्कि इससे पता चलेगा कि पूरी दुनिया के अंदर कि हम एक टॉलरेंट मुल्क है, यहाँ पर जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं वो भी इतनी अच्छे तरीके से रह रही हैं या प्रैक्टिस कर रही हैं तो हमें तो बहसीत मुसलमान पहले अपने आप को तो देखें ना, हम कितने अच्छे मुसलमान बन रहे हैं, हम किस तरह से लोगों के सामने क्या मेयार ला रहे हैं। अब फिर मुसलमानों की बात आएगी तो हसन निसार साहब की फिर बात मैं कोट कर दूं कि हमें अपना किरदार तो हम नहीं देखते ना, हर किस्म की 2 नंबरी हमने करनी होती है और झंडा गाड़ने के लिए हम सबको ये बताते रहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम तो मुनीब मैं आगे बढ़ना चाह रही हूँ कि टाइम बड़ा कम है तो मैं चाहती हूँ सबका कमेंट हम शामिल कर दें। लेकिन अगर 2 नंबरी हमने करनी है, लोगों को धोखाधड़ी करनी है तो वो भी फिर करनी है। ठीक है बाबर सत्तार साहब, आज जब समाअत हुई तो CDA ने अदालत को ये बताया कि मंदिर का बिल्डिंग प्लान ना होने की वजह से काम रुकवाया गया, जिस पे फिर पता चला कि जी शायद फंडिंग की भी कुछ ज़बानी कलामी बात हुई थी, रिटर्न नहीं था, फिर आगे मामला के इस्लामी नजरियाती काउंसिल में भिजवाया। तो इसके ऊपर आपके पास कोई इंसाइट है क्या? देखिए, प्रोसीडिंग्स के ऊपर तो मेरी कोई इंसाइट नहीं है, लेकिन 2-3 बुनियादी सवाल हैं। एक सवाल तो ये है कि ये मसला अच्छे मुसलमान बनने का नहीं है, ये सीधा सीधा आइन का मसला है। एक आर्टिकल 20 है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, वो ये कहता है कि हर सिटीजन के पास ये राइट होगा कि वो अपनी फ्रीडम के साथ अपना रिलीजन प्रैक्टिस कर सके, प्रोफेस कर सके, प्रोपगेट कर सके। तो ये आइन ने एक इख्तियार दे रखा है हर सिटीजन को, और इसमें ये नहीं डिपेंडेंट कि वो मुसलमान है तो उसके पास राइट है और अगर हिंदू है या क्रिश्चियन है तो उसके पास वो राइट नहीं है, पहली बात। दूसरी बात ये काउंसिल ऑफ जो इस्लामिक आइडियोलॉजी की काउंसिल है उसका काम या उसकी जूरिसडिक्शन भी आइन से निकलती है, और वो ये है कि आपने कवानीन के ऊपर एडवाइस करना है पार्लियामेंट को कि वो, और प्रोविंशियल असेंबली को भी कर सकते हैं कि आपने कौन से कवानीन हैं जिन्हें अमेंड करना है ताकि इस्लामिक वे ऑफ लाइफ को आप प्रमोट कर सकें।
تو یہاں تو آئین خود ایک فریڈم دے رہا ہے اور ایک رائٹ دے رہا ہے. یہ والا ایشو تو بالکل ایگزیکٹو کا ایک ڈیسیشن ہے. ایک چیز اپروو کر رکھی ہے, پلاٹ آپ نے اپروو کر رکھا ہے, پیسے غالباً اپروو کر رکھے ہیں, پرائم منسٹر نے کم از کم جو رپورٹنگ ہوئی اس کے اوپر کہا. تو یہ سوال کیسے, یعنی بگیٹری کے علاوہ سوائے اس کے کہ ایک آپ کی تنگ نظری ہو کہ کوئی اور سٹیزن ایکول سٹیزن نہیں ہے اور وہ اپنا مذہب نہیں پریکٹس کر سکتا, اس کے علاوہ تو کوئی گنجائش نہیں ہے. سر یہ والا جو پوائنٹ ہے نا, یہ انگریزی کا محاورہ ہے ککنگ دا کین ڈاؤن دا روڈ, یہ وہ والی بات ہو رہی ہے کہ آپ آگے پھینک دیں اسلامک کاؤنسل کے پاس کہ وہ دیکھیں اس کے اوپر. گورنمنٹ کو فیصلہ کرنا چاہیے, فیصلہ کرنا چاہیے اس کے اوپر. مظہر عباس صاحب, کچھ دنوں سے چودھری پرویز الہی صاحب کا ایک بڑا کلپ وائرل ہو رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر, جس میں وہ کہتے ہیں کہ جی اسلام آباد میں نہیں تعمیر ہونی چاہیے. فواد چودھری صاحب نے اس کے اوپر اپنا رد عمل ظاہر کیا ذرا سخت الفاظ میں. مونس الہی نے اس کے اوپر جسٹیفیکیشن دی, کلیریفیکیشن دی کہ جی وہ کہنا چاہ رہے تھے پرویز الہی صاحب کہ چونکہ سندھ میں زیادہ تعداد ہے ہندو برادری کی تو وہاں پہ تعمیر کیا جائے, دارالحکومت میں شاید اتنے نہیں ہیں ہندو ہمارے بھائی. تو یہ جسٹیفیکیشن یا کلیریفیکیشن آپ کو جائز لگتی ہے؟ نہیں جی, بالکل نہیں لگتی. دیکھیے قائد اعظم کا ویژن آف پاکستان دیکھ لیں, اٹھا کے دیکھ لیں, ان کی 11 اگست 1947 کی تقریر اٹھا کے دیکھ لیں. پھر ہمارا مذہب اس چیز کی اجازت دیتا ہے, ہماری مذہبی رواداری. اور جب کرتارپور بنا, کرتارپور راداری سے دنیا میں کیا پیغام گیا پاکستان کا, ایک اچھا امیج گیا پاکستان کا. اور جب منصور آفاق صاحب نے ابھی 1-2 دن پہلے ایک کالم لکھا تھا, اس کی آخری پیرا ہی یہی تھا کہ اگر آپ نے یہ اقدام کیا تو ایک تو آپ کا وہ جو سارا ایک پاکستان کا امیج بنا ہے وہ ڈیمیج ہوگا. دوسرے پھر آپ بھارت میں اگر اس طرح کی ویسی انتہا پسندی وہاں انتہا پر ہے تو وہاں کل اگر مساجد لوگ بنانا شروع کریں گے اور وہاں ہندو پسندوں نے جس طرح کے اقدامات وہ کر رہے ہیں وہ کیے, تو پھر ہمارا جو امیج ہے وہ اس کی طریقے سے بہت زیادہ ہمارا کیس کمزور ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو میرا خیال ہے ایک تو آئین کی بات کی بابر ستار صاحب نے, پھر ہمارا مذہب جو ہے وہ بہت ہی اوپن ہے اس معاملے پہ, بہت ہی میرا خیال ہے اس سے خوبصورت مذہب کوئی نہیں ہے. تو میرا خیال ہے ہمیں اس چیز کو اس لحاظ سے بھی دیکھنا چاہیے, آئینی لحاظ سے بھی دیکھنا چاہیے, انسانی لحاظ سے بھی دیکھنا چاہیے, اور پھر یہ کرتارپور کا سامنے رکھ کے ہم دیکھیں کہ ہمارا امیج کن چیزوں سے زیادہ بہتر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ریما, جب ماسٹر پلان میں کہا جا رہا ہے کہ پہلے سے مندر کی تعمیر شامل ہے, اس کا شامل ہے, تو پھر حکومت کی جانب سے اسلامی نظریاتی کونسل کو یہ معاملہ بھیجنا, کیا لیگل سٹینڈنگ ہے اس کی؟ مجھے بھی بالکل سمجھ نہیں آتی, لیگلی سمجھ نہیں آتی. ویسے تو سمجھ آتی ہے کہ اگر کوئی کنٹروورشل چیز بن رہی ہے یا انپاپولر آپ کو لگتا ہے, آپ کی کنسٹیچوئنسی میں شاید ہو, آپ کے الائز میں ہو, تو پھر آپ آگے کسی اور کو دے دیتے ہیں کہ وہ فیصلہ کریں تاکہ آپ کو اس کی رسپانسبلٹی نہ لینی پڑے. لیکن میں چھوٹی سی بات کروں گی کہ اگر پاکستان میں ہمارے ہندو بھائی بہن جو ہیں وہ اپنا مذہب پروفیس نہیں کر سکتے یا وہ عبادت نہیں کر سکتے مندروں میں, تو ہمارا جو جھنڈا ہے ہمیں اس کا سفید حصہ نکال دینا چاہیے اور نیا جھنڈا بنانا چاہیے جس میں صرف سبز ہو. کیونکہ یہ بہت بڑی ہپوکریسی ہے کہ ایک فنڈامنٹل چیز جو ہے آپ کی رائٹ ٹو پروفیس یور ریلیجن, ہم وہ بھی ہماری کہاں رہ گئے ہیں. بہت کم نان مسلمس ہیں پاکستان میں, مائنورٹیز جو تعلق رکھتے ہیں. اگر ہم اتنی بھی ان کی رائٹ پروٹیکٹ نہیں کر سکتے تو پھر یہ جو ڈھونگ ہے, یہ جو ہم ہپوکریسی ختم کر دیں اور جھنڈے میں سے سفید نکال دیں. ٹھیک ہے. حسن نثار صاحب, مجھے پتہ ہے آپ اس کے اوپر بڑے کوئی زبردست کامنٹ کرنے والے ہیں, اس لیے میں نے آپ کو لاسٹ کے لیے سیو کیا. ہم کلوزنگ سٹیٹمنٹ آپ کی لیں گے. پہلی بات تو یہ ایک جملہ سن لیں اپنے پچھلے اس کے حوالے سے. ریما نے بڑی خوبصورت بات کی تھی. ایک بات میں عرض کر دوں کہ گورننس اللہ کی طرف سے سب سے بڑا انعام بھی ہوتا ہے, کسی انسان کا انسانوں پہ حکمران ہونا. یہ اللہ پاک کی طرف سے سب سے بڑا احسان بھی ہے, سب سے بڑا امتحان بھی ہے, اور یہ واحد شے ہے دنیا میں جو بیک وقت سائنس بھی ہے اور آرٹ بھی ہے. اس لیے یہ کوئی لانڈو لپاٹوں کا کھیل نہیں ہے. اچھا, اب آئیں یہ آپ کے سوال کی طرف. تو سارا شگفتہ کی نظم کی 2 سطریں ہیں, رلا دینے والی سطریں ہیں. وہ اس نے مرحومہ نے لکھا تھا کہ میں مسجد کو جاتی ہوں تو مندر روٹھ جاتا ہے, میں مندر کو جاتی ہوں تو گردوارہ روٹھ جاتا ہے.
करोड़ों अरबों साल से मखलूक अपने खालिक की तलाश को अपनी अपनी अक्ल, समझ और फहम के मुताबिक कर रही है। सो इबादत गाहें जो हैं वो यकसां, और हमारी बुनियादी तालीमात में दो चीज़ें शामिल हैं। एक ये कि उनके झूठे खुदाओं को भी बुरा नहीं कहना, कैटेगोरिकली मना की। दूसरा, इबादत गाहों का एहतराम, हमारी तारीख, अर्ली हिस्ट्री हमारी भरी पड़ी है। और आखिरी बात यह है कि बाबाए कौम के पाकिस्तान में बकौल उस शख्स के खुद कि तुम अपनी मस्जिदों और मंदिरों में जाने के लिए आज़ाद हो और गुरुद्वारों में। आई एम कोटिंग मोहम्मद अली जिन्ना स्पीच। उसके बाद तो इस तरह के इश्यूज अगर आते हैं तो वो जो बात अभी मुनीब कर रहे थे वो तो फिर ये मौजूआत ही डूब मरने के लिए काफी है। इश्यू ही नहीं होना चाहिए। याद रखें, हर इबादत, इंसान ने जब आग की पूजा की, जब नाक की पूजा की, तब भी वो अपने भोलपन में, मासूमियत में अपने खालिक को ही पूज रहा था। सो इसलिए जरा ऊपर उठ जाओ इससे। और इस मुल्क का अगर कोई इमेज चाहिए आपको। ठीक है जी, हसन साहब ने दरिया को कूजे में कितने खूब इसको कैप्चर किया है, तो इसके बाद तो कुछ कहना बनता ही नहीं है। हम आपसे कल नए सवालात के साथ मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।